बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ 3 औरतों को देखकर अल्लाह पाक मुस्कुराता है। अल्लाह ताला इन 3 औरतों को बहुत ही पसंद करता है। इसके बारे में मैं आज आपको बयान करूंगी। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। हजरत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, वो फरमाती हैं, ऐ ख़वातीन, इस्लाम औरतों में 3 खूबियाँ अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब पूछा गया कि वो कौन सी खूबियाँ हैं, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी खतून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह तबारक ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब कोई ख़ास खूबी अल्लाह को पसंद हो तो फिर जाहिर है कि वो खूबियाँ अपनाने वाली औरत भी अल्लाह को बेहद पसंद है। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। आजकल की औरतें कहती हैं, ये पर्दा क्या है, बस इंसान का जहन पाक साफ होना चाहिए और दिमाग का साफ होना ज़रूरी है। तो मैं कहती हूँ, ऐ मेरी बहनें, तेरा जहन कितना भी पाक साफ हो जाए, लेकिन सैयदा फातिमातुल ज़ोहरा से ज़्यादा पाक और साफ नहीं हो सकता। मेरी बहन सुन, पर्दे का हुक्म सैयदा फातिमा को भी दिया गया था। एक दिन पढ़ बापर्दा और बाहया औरत इस PhD और से कहीं ज़्यादा बेहतर है कि जिसके पास डिग्री तो है लेकिन पर्दा नहीं है। डिग्री तो है लेकिन बाल हर वक्त खुले रहते हैं। इसके पास डिग्री तो है, तालीम तो है, लेकिन आंखों में शर्म हया नहीं है। इसके पास डिग्री तो है लेकिन माँ बाप का अदब एहतराम नहीं करती। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों का एहतराम नहीं करती। हर वक्त शीशे के सामने खड़ी होकर अपने बालों को उतारती है, अपने हुस्न पे नाज करती है, अल्लाह तबारक ताला के दिए गए हुस्न पर नाज करती है कि मेरा चेहरा किस कदर खूबसूरत है, मेरे बाल कितने नरम और मुलायम हैं, और इस तरह से खुद को दूसरी औरतों से अलग थलग समझती है। ऐ इस्लाम की मुकद्दस शहजादी, तुझे ज़ेब नहीं देता कि तू अपने हुस्न पर नाज करे। तुझसे पहले कितनी हसीनो जमाल की पैकर औरतें कब्रों में जाकर पड़ी हैं, वो भी कभी अपने हुस्न पर बहुत नाज किया करती थी। आज इनके हुस्न और इनके खूबसूरत चेहरे को कब्र के कीड़े खा रहे हैं। कब्रिस्तान में जाया करो, देखा करो और गौर किया करो, तो फिर अपने हुस्न पर नाज नहीं किया करोगे। हमारे यहाँ तो रिवाज ही बन चुका है कि अगर खुदा ना खास्ता किसी घर में कोई फोतगी हो जाए, कोई अजीज रिश्तेदार या कोई करीबी फोत हो जाए, तो इसकी जुदाई का गम हर चीज पर मुसल्लत हो जाता है, हत्ता के नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दे पर भी मुसल्लत हो जाता है। औरतों को अपने पर्दे का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को नमाज का ख्याल नहीं रहता। मेरे अजीज बहन भाइयों, सहाबा कराम रिज़वान रज़ी अल्लाह अलैहि अजमैन के दरमियान जब कोई फोतगी हो जाती, जाहिर है कि ख़वातीन ख़ानदान वालों के लिए ये एक बहुत ही गमनाक सूरत होती थी, लेकिन फिर भी ये गम औरतों के पर्दे पर असर नहीं डालता था। फोतगी के दिन भी औरतें पर्दे का खास ख्याल रखा करती थी। हर चीज़ पर हर गम मुसल्लत हो जाता था, लेकिन नमाज पर मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को पता होता था कि अभी नमाज का वक्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रही, कोई पर्दा नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते थे। इस्लाम की एक मुकद्दस शहजादी का वाक़या है। इसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लामो कुफार के मुआरके में शहीद हो गया। अब ये नेक खतून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह हाजिर हुई कि सर से लेकर पांव तक पूरा वजूद पर्दे में ढंपा हुआ था।
صحابہ رضی اللہ یہ دیکھ کر حیران رہ کے اکلوتے جوان بیٹے کی موت کا غم تو بڑے بڑوں کا کلیجہ چھلنی کر دیتی ہے اور وہ چلاتے ہیں روتے ہیں۔ یہ کیسی خاتون ہے کہ اتنے بڑے صدمے کے باوجود مکمل پردے کی حالت اور مکمل ہوش و حواس میں ہے۔ اتنے بڑے صدمے کے باوجود یہ ابھی بھی پردے میں ہے۔ یہ اس دور کی بات ہے جب مشرکین کی عورتیں اپنے جوان بیٹوں کی موت پر نوحہ کرتی تھی، ماتم کرتی تھی اور بے پردگی کا عالم ہوتا تھا۔ اس نیک عورت نے جب یہ بات سنی کہ یہ کیسی عورت ہے، اپنے جوان بیٹے کی موت پر بھی پریشان نہیں اور مکمل پردے میں ہے، تو اس نے کہا، میرے بھائیو، میرا بیٹا چلا گیا تو کیا ہوا، میرا ایمان تو نہیں گیا؟ سبحان اللہ۔ یہ تھی اسلام کی مقدس شہزادیاں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا۔ میرے عزیز پیارے بہن بھائیو، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، دوسری خوبی جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے وہ ہے اپنے شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنا۔ اب ایک عورت نکاح کے ذریعے اللہ اور رسول کی رضا کے لیے اپنا آپ ایک اجنبی مرد کو حوالے کر دیتی ہے جسے وہ جانتی تک نہیں، اسے پہچانتی نہیں، اس کی طبیعت کا پتہ نہیں، اس کے مزاج کا پتہ نہیں، وہ کس طرح کا انسان ہے، پھر بھی نکاح کے ذریعے وہ اپنے آپ کو اللہ رسول کی رضا کی خاطر ایک اجنبی مرد کے حوالے کر دیتی ہے، پھر اس شخص کی اولاد کو 9 ماہ تک اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، طرح طرح کی اذیتیں سہتی ہے اور موت کی سی کیفیت میں سے گزر کر اس کی اولاد کے جنم دیتی ہے۔ موت کی سی اذیت سہنے کے بعد بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو ایک ماں اپنے فکر و بقول ترک کر دیتی ہے، اپنا آپ بھول جاتی ہے اور اس بچے کی تربیت میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یہ سوچ اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ جب یہ بچہ بڑا ہو کر اچھی خدمات سر انجام دے گا تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ بچہ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے اور اچھی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کرتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے، اس کی ماں نے اس کی اچھی تربیت کی ہے جس وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے۔ تو کئی سال تک جب وہ ہمارے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ سارا کچھ بھول جاتی ہے، اس کے چہرے پر جولیاں نمودار ہونے لگ جاتی ہے، پھر ایسی عورت کو کئی شوہر یہ کہہ کر ڈرکار دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہے، حالانکہ سراسر یہ غلط ہے، وہ جب چاہے اس جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک بزرگ اور نیک انسان کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں یہ بات چل رہی تھی کہ ایک مرد کہہ رہا تھا کہ عورت مرد کی جوتی ہوتی ہے، مرد کو جہاں بھی اپنا مناسب سائز کی جوتی نظر آئے تو وہ بدل لے۔ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے اسے اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور اس سے دریافت کیا کہ حضرت کیا یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، اور واقعی عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہی ہوتی ہے، ہر ایک انسان کے لیے جو خود کو پاؤں کے مانند سمجھتا ہے۔ فرمانے لگے، ہر وہ شخص جو خود کو پاؤں جیسا تصور کرتا ہے اور وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی سمجھتا ہے، یہی عورت سر کا تاج بھی ہو سکتی ہے، لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود کو بادشاہ کے مانند سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک ایسے شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے جس کے وہ نکاح میں آ جاتی ہے، اس کی خدمت گزاری کرتی ہے، بچہ پیدا کرتی ہے اور اس کے بچوں کی تربیت کے دوران اس کے چہرے پر جولیاں کے نشان نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن مرد اس بات کو سمجھنے کی بجائے جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی تو وہ دوسری عورتوں کی جانب مائل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کی تیاری میں مصروف ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے، ایسے کانٹوں کے بستر پر سونے سے مجبور کر دیتا ہے۔ تو کیا یہ انسانیت ہے؟ خدارا اللہ کی ان رحمتوں کی قدر کیا کرو، وہ کسی بھی شکل میں ہو، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، عورت کے اندر 3 خوبیاں اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہیں۔ جب پوچھا گیا کہ اے ام المومنین، عورتوں کی وہ کون سی خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں، تو فرمایا گیا، نمبر 1 پردہ، یعنی پردے کرنے والی عورت اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 2 شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنا، یعنی شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔
नंबर 3, अल्लाह के हजूर झुकने वाली औरत, नमाज पढ़ने वाली औरत, क़याम, रुकू और सजदा करने वाली औरत, कुरान पढ़ने वाली औरत। आजकल की औरत कहती हैं जी बच्चे ज़्यादा हैं इसलिए नमाज पढ़ने का वक्त ही नहीं मिलता, अल्लाह के हजूर झुकने का वक्त ही नहीं मिलता। तो मैं कहती हूँ ऐ मेरी बहनें, आओ मैं तुम्हें सैयदना फातिमातुल ज़हरा के बाबरकत घराने की मिसाल देती हूँ, जन्नत के सरदार। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, कोशिश किया करें कि टाइम निकाल कर नमाज अदा किया करें, अल्लाह का जिक्र अज़कार किया करें। तो ये जो मैंने आपको 3 काम बताए हैं जो हज़रत सदीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाए हैं, मैंने आपको आगाह किया है। ऐसी औरतों पे अल्लाह ताला बहुत राज़ी है, बहुत पसंद करता है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी, और अगर अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए, इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मुयस्सर हो सके। दुआ किया करो अल्लाह पाक हम सबको वैसा बना दे जैसे हम अल्लाह पाक को पसंद आ जाए। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।